अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 46 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। रैम सारा दिन बेफजूल अवाया गर्दी करता रहा था। सुबह का 11 रात को वापस आया था। सारा दिन अदन के बारे में सोचता रहा। तुम्हारे आंसू मुझसे बर्दाश्त नहीं होते, वरना जो तुम मेरे साथ करती हो ना, मेरा दिल कर रहा है तुम्हारा हशर बिगाड़ दूं। इतना गुस्सा है मुझे तुम पर, थोड़ा सा भी लायक एतबार के लायक नहीं समझती तुम मुझे। राम चलते हुए सीढ़ियों के जरिए ऊपर अपने फ्लैट की तरफ आ रहा था और राम ने फ्लैट के सामने आकर अपने बालों में हाथ फेरा था और खुद को रिलैक्स किया था और अपनी कीज के जरिए दरवाजा खोलते हुए अंदर दाखिल हो गया। किचन के पास से गुजरते हुए देखा था कि नाश्ता वैसे का वैसा पड़ा हुआ था टेबल पर। राम ने गुस्से से देखा था और फिर अंदर की तरफ बढ़ गया। जब रूम में दाखिल हुआ तो देखा हैरान रह गया क्योंकि पूरे कमरे का नक्शा बिगड़ा हुआ था। रैम गुस्से से रैम के माथे की रगें तन गए थे। सामने अदन की तरफ देखा था जो कि औंधे मुंह बेड पर गिरी हुई थी और पाँव से खून निकलकर नीचे जम चुका था। थोड़ा सा पाँव पर और थोड़ा नीचे। रैम परेशान से उसकी तरफ बढ़ रहा था। अदन, तुम पागल करना चाहती हो मुझे? क्यों अजियत देती हो मुझे? सुकून मिलता है तुम्हें मुझे तकलीफ देकर? रैम सीधा करता हुआ बोला था जो कि नम आंखें खोलते उसको देखे थे। रैम ने उसे सीधा करके बिठाया था और फिर फर्स्ट एड बॉक्स के साथ उसका दम का साफ किया था। अदन के मुंह से सिसकी निकली थी, उसकी बंद आंखों से आंसू निकल आए थे। रैम का सारा ध्यान बटा बटा उसके चेहरे पर जा रहा था जहाँ पर अजियत और दर्द था। रैम उसके पाँव की ड्रेसिंग करने के बाद उठा था और आहिस्ता आहिस्ता कमरा समेट रहा था। अदन उसे देख रही थी जो बिना उस पर ध्यान दिए अपना काम में लगा हुआ था। रैम रूम साफ करने के बाद बाहर चला गया था और फिर थोड़ी देर बाद वापस आया तो उसके हाथ में एक ट्रे थी जिनमें उसने अदन के लिए सैंडविच और दूध रखा हुआ था। रैम, मुझे भूख नहीं है। रैम ने जब उसके सामने ट्रे रखा तो अदन रूह मोड़ते हुए लेटने लगी थी। मैंने पूछा नहीं है तुमसे, खाओ ये जल्दी। तुम्हें पता है तुम्हारी तकलीफ से मुझे तकलीफ पहुंचती है, इसलिए तुम जानबूझ के ये सब करती हो ना? रैम उसकी तरफ देखता हुआ सैंडविच के मुंह की तरफ बढ़ाता हुआ बोलता। रैम की बात सुनकर अदन ने तरफ का उसको देखा था। ऐसा कुछ नहीं है रैम, प्लीज मुझे माफ कर दो। मैं बहुत ही डर गई थी, आपको बताना चाहती थी पर टाइम नहीं मिला। अदन रोते हुआ उसका हाथ थाम गई थी। खाओ ये। रैम नरमी से अपना हाथ उसके हाथ से निकाल कर उसके मुंह की तरफ सैंडविच बढ़ाते हुए बोला था, जिसको अदन ने उसकी तरफ देता हुआ खा लिया था। सैंडविच खाने और दूध पिलाने के बाद रैम ने उसे मेडिसिन दी थी। सो जाओ, अब आराम करो तुम। रैम बर्तन उठाकर जाने लगा था। प्लीज रैम मत जाओ मुझे छोड़कर, अदन का हाथ थाम कर बोला था। रैम, इतनी सी गलती की क्यों इतनी बड़ी सजा दे रहे हो मुझे? मैं मर जाऊंगी, तुम्हारी बेरूही बर्दाश्त नहीं कर पा रही। अदन रोते हुए उसके हाथों पर अपना सर रखकर बोलती, जो मैं इतनी देर तुम्हारी बेरूही, तुम्हारा दूर रहना सब बर्दाश्त कर सकता हूँ तो तुम तो मुझसे मोहब्बत करती हो ना, क्यों नहीं सह पाओगी? जब मैंने सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ तो तुम भी कर सकती हो। रैम उसको कहते हुए अपने हाथों को निकाल कर वहां से उठ गया था और अदन बस उसे जाता हुआ देखती रह गई थी। मोहब्बत? मुझे मोहब्बत नहीं आपसे रैम। अदन उसे बोलकर अपना सर बेड करोड़ से लगा गई थी और आंसू आंखों से बहे। कैसे बताऊं कितनी मोहब्बत है आपकी अदन को आपसे, कैसे बताऊं कितनी मोहब्बत है आपकी अदन को आपसे रैम। अब इजहार तो करना पड़ेगा ना अदन तुम्हें मुझसे, वरना इस दफा माफी तो इतनी जल्दी नहीं मिलने वाली। रैम मुस्कुराता हुआ शहर के साथ टिक लगाकर चाय के सिप ले रहा था। मेरी जान की जान मुश्किल में फंस गई है। वही वीडियो हादी ने घर में हवेली में भेजी थी। वो वीडियो अर्श ने सबके सामने चलाई थी। सबको पता चल गया था वो क्या क्या कर चुका है। सीरत के सामने भी असलियत खुल गई थी कि वो पिक्चर्स उसने भेजी है। मैंने क्या क्या नहीं किया, मैंने क्या क्या नहीं कहा हादी को। सीरत बैठते हुए सोच रही थी कि उसका फोन रिंग हुआ था। हेलो। उसे सारे पर जाकर कॉल उठाई थी क्योंकि कॉल हादी की थी। अब तो आपको सच पता चल गया होगा ना? अब तो मेरी माफी पक्की है ना, या अभी भी आप मुझसे माफ नहीं करने वाली? दूसरी तरफ से हादी मुस्कुराता हुआ सीरत को बोला था। देखते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं। सीरत हल्का सा मुस्कुराती पर जाहिर नहीं होने दिया था। बीवी, मुझे बस अब माफी चाहिए, इतनी सजा काफी है अब मेरे लिए। अब मैं बस खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहता हूँ, वो तो यह पता कब आ जाए। हादी सर्द आज निकल कर बोला था। ऐसा तो मत बोले ना प्लीज। सीरत ने परेशानी से कहा था। एक चेन है तुम्हारी अलमारी में तुम्हारे लिए, अगर तुमने मुझे माफ कर दिया तो वो तुम्हारे गले में होगी, वरना मैं खुद ही पीछे हट जाऊंगा। मैं तुम्हें फोर्स नहीं करना चाहता सीरत, आगे ही बहुत दुख दे चुका हूँ जी जिससे ही है। हादी, अंजल और हरम का क्या? सीरत उसकी बात बदलता हुआ बोलती। अल्लाह से दुआ करो सब ठीक हो जाएगा सीरत, वो बेहतर करने वाला है मेरी जान। अब बस तुम अपना ख्याल रखना मेरे लिए। मैं बहुत ही जल्द यहाँ पर काम खत्म कर कर आ रहा हूँ, मुझे इंतजार रहेगा तुम्हारी माफी का। लव यू एंड बाय। हादी ने बोलकर कॉल बंद कर दी थी और सीरत के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। वो दौड़ते हुए अपने रूम में गई थी क्योंकि उसने अब वो चैन पहननी थी। हया की आंखों में सब देखते हुए आंसू आ गए थे। वो उठकर अपने रूम में आ गए थे। पीछे अंश भी उसके साथ आया था। मेरा साथ ये सब करके भी उसका दिल नहीं बढ़ा, जो मेरी बेटी को बर्बाद करना चाहता था ये इंसान।
اللہ نے इंसाफ किया है हया। वो देखो जो इंसान अपने बेटे का सगा नहीं हो सकता वो हमारा क्या सगा होगा। हमारी अदन बिल्कुल ठीक है और रैम के पास है, मैं सुबह तुम्हारी बात करवा दूंगा उसे। अंश उसे अपने साथ लगाकर उसकी पेशानी पर अपने लब रखे थे। अंश, मैं हरम को नुकसान पहुंचाने के लिए कभी भी री को माफ नहीं करूंगी, कभी भी नहीं। मेरी हरम के साथ साथ उन्होंने अनल की जिंदगी भी बर्बाद कर दी। जरताशा ने मेरी बहन होते हुए मेरी बेटी पर तोहमत लगाई। री ने अपने ही बच्चे को ऐसा बोला। अच्छा हुआ वो दूर चली गई, उससे यही सजा उनके लिए बहुत है। अब सारी जिंदगी रोते रहेंगे तभी माफी नहीं मिलेगी उनको। हया रो रही थी। बस दुआ करो अल्लाह ठीक कर दे सब, परेशान नहीं हो, हमने साबित कदम चलना है हम सबको। उसे मेरे साथ लगा कर बोला था। देख लिया ना, अल्लाह ने तुम्हारा इंसाफ किया और आज वो इस दुनिया को ही छोड़ गया। जल्दी ही मेरी बेटियों का भी इंसाफ होगा, अल्लाह मुझे भी माफ कर देगा जो मैंने तुम्हारे साथ गलत किया। आज मेरी ही बेटी के साथ गलत हुआ। तुम पर तोहमत लगाई थी, आज मेरी बेटी पर तोहमत लगा दी। ये मेरे ही किए की सजा है जो उसको मिली। अल्लाह माफ कर दे मुझे, काश उसकी सजा मुझे मिलती। क्यों बाप भाई की सजा हमेशा बहन बेटी को मिलती है, क्यों गुनाहगारों को सजा नहीं मिलती। अल्लाह हमें दिखाता है कि जब किसी की बेटी को रुसवा करते हैं ना, तो अपनी बेटी या बहन जब रुसवा हो तो कितनी तकलीफ होती है। मुझे आज अंदाजा हो गया है कि कितनी तकलीफ हुई थी तुम्हें। अंश हया के सामने हाथों को जोड़कर रोते हुए बोला था। प्लीज अंश ऐसा मत करें, मैं आपको माफ कर चुकी हूँ और वो मेरी बेटी भी थी। उसी तकलीफ से मुझे भी तकलीफ हुई है और ये सब आजमाई थी। अल्लाह बस हमें माफ कर दे। दोनों एक दूसरे के दुख बांट रहे थे। री को कॉल आई थी। वो पागलों की तरह भागते हुए अपने बड़े फाइट क्लब गया था जहाँ पर सामने ही रिंग में सलाल लड़ाई कर रहा था। लड़ाई का दो सामने खड़े आदमी उसको मारते और चुपचाप उनके मार खा रहा था। री दौड़ते हुए रिंग में गया था। इन दोनों को पीछे धकेल कर सलाल उनसे अलग किया था। पागल हो गए हो, अभी वो तुम्हें जान से मार देते। री उसे गले लगाकर बोला था। मार देते, अच्छा ना छोड़े मुझे, और वैसे भी तो पल पल अजियत की मौत मर रहा हूँ ना, वैसे नहीं तो ऐसे ही सही। सलाल के चेहरे पर जख्म थे और चेहरे पर दर्द बड़ी मुस्कुराहट। ब्रो पीछे हट जाओ, जान से मार लेने दो इनको मुझे। तुम मेरे साथ हमदर्दी मत करो, मैं नहीं लायक हमदर्दी के, मैं अजियत के लायक हूँ। अपने दिल की बीमारी में मुबतला बीवी के दिल को भी तोड़ दिया, मैं इसी लायक हूँ, मुझे मारा जाए। मैं कातिल हूँ अपने बीवी का, अपने बच्चे का। मैं बहुत ही बुरा हूँ, बहुत बुरा। आपने धोखा दिया मुझे ब्रो, मुझे धोखा आप पर सबसे ज्यादा भरोसा किया था। आपने ही मेरे दिल को तोड़कर डाल दिया। मेरी बीवी बच्चा सब मार गए ब्रो, मार गए। आपने क्यों किया ये सब, बताएं मुझे ब्रो, क्यों किया आपने ऐसा, क्यों बताएं मुझे। आप जानते थे ना कि वो बच्चा आपका है, फिर भी क्यों नहीं बताया मुझे। सलाह चिया था। एक दफा बता देते, आपके बदले और मेरी अना ने हम दोनों को बर्बाद कर दिया। नहीं हूँ मैं आपका भाई, नहीं हूँ, मर गया आपका भाई भी आज। सलाह चीते उसे दिक्का देखकर बाहर निकल गया था और पीछे री वहीं जमीन पर बैठ गया था। पागलों की तरह अपने बाल नोच रहा था। मैंने सब बर्बाद कर दिया अपने बदले में, अपनी अना में अपनी मोहब्बत, अपना बच्चा तक खो दिया। वो एक भरपूर मर्द होते हुए बच्चों की तरह रो रहा था। सब इर्द गिर्द के लोग उसे हैरानगी से देख रहे थे क्योंकि वो तो सबके रुलाने वालों में से था ना, पर आज रो रहा था। आज उसका बदला तो पूरा हो चुका था, पर आज उसके हाथ में कोई भी रिश्ता नहीं बचा था, ना माँ, ना बाप, ना भाई। आज उसका हाथ बिल्कुल खाली था। री तुम खाली हाथ रह गए, मैंने तुम्हें बदला लेना तो नहीं सिखाया था। उसे अपने पास से कहीं से जरताशा के बोले के अल्फाज सुनाई दिए थे। वो रिंग से बाहर निकला था। सत रात में बस चलता जा रहा था, रो रहा था। हर मुश्किल का हल अल्लाह के पास होता है मेरे बच्चे, जब भी मुश्किल में आओ अल्लाह को याद किया करो। नरीन की आवाज़ सुनकर उसने अपनी बंद आंखों को खोला था। अल्लाह आप तो मेरी मदद करेंगे ना, मुझे कोई राह दिखाए। वो रोते हुए मस्जिद की तरफ गया था। आज बचपन के बाद बहुत देर बाद वो मस्जिद में दाखिल हुआ था। वो बस ईद के ईद सलाल के साथ आता था। वो और सलाल बस ईद की नमाज भी पढ़ने जाते थे। उसने वुजू किया और चलते हुए अंदर दाखिल हुआ था। अल्लाह के सामने सजदा रेस हो गया था। क्या हुआ बेटा, क्यों रो रही हो। एक बुजुर्ग जो कि हाथ में तस्बीह लिए बैठा हुआ था री को दुआ के लिए हाथ उठाए देकर बोले थे, जो कि दुआ मांगने के बजाय बस रोए जा रहा था। मैंने खो दिया सबको, अपने बदले में सब खो दिया, मेरे पास कुछ नहीं बचा। अब तो अल्लाह भी मुझे माफ नहीं करेगा। री खोए हुए लहजे में अपने हाथों को देखते हुए बोला था। अल्लाह तो अपने बंदों को 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है ना, तो वो क्यों नहीं माफ करेगा। उसे माफी मांग कर देखना एक दफा। बच्चे इस जात से कभी भी नाउम्मीद नहीं होना, वो जात तो तुम्हारा हर गुनाह माफ कर देगा। बस वैसे ही बन जाओ जैसा वो चाहता है, तुम्हें वो दे देगा जो तुम चाहती हो। इस बुजुर्ग की बातों को गौर से सुन रहा था। अगर किसी इंसान का दिल दुखाया हो तो और वो माफ ना करे तो फिर भी इस जात से मांगो, इस इंसान के दिल को नरम कर देगा। एक दफा उसकी राह पर चढ़कर तो देखो, हर रास्ता आसान हो जाएगा। हम सब बहुत ही गुनाहगार है, वो जात हमें माफ करने वाली है, बस उसे मांगो, वो सब देता है। वो बुजुर्ग के साथ हाथ रखकर बोला था। दादा जान चलें घर, मैं नमाज भी पा लिया और कुरान भी, चले अब चलते हैं। एक बच्चा इस बुजुर्ग का हाथ पकड़कर बोला था। बच्चे अगर इस जात से बातें करनी है ना तो कुरान पढ़ो, उसमें तुम्हें सुकून मिलेगा। वो री के साथ हाथ रखकर इस छोटे बच्चे का हाथ पकड़कर बाहर निकल गया था और पीछे री के ही बातें छोड़कर कुरान, नमाज,
ری بولتے ہوئے سجدے میں گرا تھا اور بےتحاشا رو دیا تھا۔ آج ری کا سفر شروع ہوا تھا، ری سے ریحان تک کا سفر اور دنیا سے اللہ کی راہ تک جانے کا سفر۔ آج وہ سب کچھ ہارنے کے بعد خالی ہاتھ لے کر اللہ کے پاس آیا تھا اور مدد مانگنے، معافی مانگنے۔ وہ رو رہا تھا بے حد، اپنا ہر درد سجدے میں بیان کرا تھا۔ بے شک وہ سب سننے والا ہے۔ آج ہادی اور معاذ دونوں واپس آئے تھے۔ ہادی حویلی آیا تھا جبکہ معاذ سیدھا اپنے گھر گیا تھا۔ السلام علیکم، معاذ نے داد ہوتے ہوئے سلام کیا تھا۔ تینوں ہی سامنے صوفے پر بیٹھے ہوئے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ عشرت کا سارا دھیان معاذ کی طرف تھا جو اسے مکمل اگنور کرتے ہوئے آنیہ اور ریان سے مل رہا تھا۔ کیسا رہا سفر تمہارا؟ ریان کالی معاذ سے پہلے ہی واپس آ چکا تھا جبکہ آج معاذ اور ہادی آئے تھے۔ مام بالکل ٹھیک، باقی سب کیسے ہیں اور حویلی میں سب کیسے ہیں؟ زینی آنی اور ہانی آنی ٹھیک ہے؟ معاذ آنیہ کو بولتا ہوا عشرت کی طرف دیکھ رہا تھا جو کہ نظروں کو جھکائے ہوئے اپنے ہاتھوں سے کھیل رہی تھی۔ اب سب آگے سے بہتر ہے، تم سناؤ، عدن اور رائم بھی ٹھیک ہے؟ جی ماما الحمدللہ سب ٹھیک ہے، میں کھانا لگاتی ہوں، تب تک تم فریش ہو جاؤ۔ آنیہ معاذ کو بولتا ہوا بولتی، ماما میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ نہیں بچیت، تم معاذ کے پاس جاؤ، اسے کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ آنیہ معاذ کو اوپر جاتا ہوا دیکھ کر عشر کو اس کے پیچھے بھیجتا ہوا بولتی۔ عشر ڈرتا ہوا اوپر روم میں گئی تھی پر معاذ شاید واش روم میں تھا۔ عشر نے المار سے اس کے کپڑے نکالے تھے اور پھر بیڈ پر رکھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی معاذ اپنا ساتھ تولیے سے صاف کرتا باہر نکلا تھا۔ سامنے عشر کو دیکھ کر اسے اگنور کرتے ہوئے اپنے کپڑے لے کر ڈریسنگ میں چلا گیا تھا اور پھر چینج کرنے کے بعد آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر بالوں کو برش کرنے لگا تھا۔ عشر اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ معاذ کا سارا دھیان آئینے میں سے عشر کی طرف تھا جو اپنے لب کاٹتے ہوئے معاذ کو دیکھ رہی تھی۔ کوئی مسئلہ ہے جو اس طرح سے منہ بنا کر بیٹھی ہوئی ہو؟ معاذ برش رکھ کر اس کے سامنے کھڑا ہوا بولتا۔ معاذ آپ مجھے سزا دیں گے نا اب؟ عشر نم لہجے میں اس کی طرف دیکھتا بولتی، ہاں کل کی فلائٹ ہے تمہاری، تم ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں جہاں سے اپنے گھر، اپنے ماں باپ کے پاس۔ معاذ اپنے ہاتھوں کو باندھے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نہیں جانا چاہتی، یہ میرا گھر ہے۔ عشر روتے ہوئے معاذ کی طرف دیکھ کر بولتی، میں آپ کو ماما کا بتاتی ہوں، آپ مجھے گھر سے نکال رہے ہیں۔ عشر روتے ہوئے اسے دکھا دے کر باہر جانے لگی تھی۔ اوف عشر آپ پاگل ہو گئی ہیں، میں مذاق کر رہا تھا، میں اپنی جان کے بغیر رہ نہیں سکتا، اس کے گھر بھیجوں گا، وہ بھی اس گناہ کے لیے جو اس نے کیا ہی نہیں، آپ تو میری جان ہے۔ معاذ جاتے ہوئے عشر کی کلائی تھام کر اسے طرف کھینچ کر اپنے ساتھ لگا کر بولا تھا، آپ نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا کہ میں ماں سان آپ کو اس چیز کی سزا دوں گا جو آپ نے کی ہی نہیں ہے؟ میرا ضمیر مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں کسی اور کے گناہ کا بدلہ صنف نازر سے لوں، اور وہ صنف نازر جو مجھے جان سے زیادہ عزیز ہے، جس سے میں بہت ہی پیار نہیں بلکہ عشق کرتا ہوں۔ وہ اپنے ہونٹ اس کی پیشانی پر رکھ کر بولا تھا۔ معاذ مجھے لگا آپ مجھ سے بدلہ لیں گے، آئی لو یو سو مچ معاذ۔ وہ معاذ کے سینے پر سر رکھ کر نم لہجے میں کہہ رہی تھی، وہ مائی لو میں تو بس مذاق کر رہا تھا، تمہیں تنگ کر رہا تھا، بدلے کی میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہے، وہ ذات ہمیشہ انصاف کرنے والی ہے، جو ہمارے ساتھ برا کرتا ہے نا ہمیں سب اس ذات پر چھوڑ دینا چاہیے، اس سے بہتر کوئی بھی انصاف کرنے والا نہیں۔ معاذ بولتے ہوئے مسکرا دیا تھا، چلو بہت ٹینشن لے لیا تم نے، اب کھانا کھاتے ہیں، ماما ویٹ کر رہی ہوں گے۔ معاذ عشق کو دیتا ہوا مسکرا کر بولا تھا، آئی ایم سو لکی معاذ، جب مجھے آپ جیسا انسان ملا، میں جتنا بھی اس رب کا شکر ادا کروں کم ہے۔ عشق اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں تھام کر ہونٹوں سے لگا کر بولتے، میں بھی بہت ہی لکی ہوں جب مجھے اتنی پیاری سی گڑیا ملی۔ معاذ اس کی ناک دبا کر بولا تھا اور دونوں مسکراتا ہوئے نیچے کی طرف چلے گئے تھے۔ ہادی سب کے ساتھ بیٹھا ہوا رات کا کھانا کھا رہا تھا اور سیرت کی طرف زیادہ دھیان نہیں تھا۔ سیرت اسے ہی نوٹ کرتی جو اس سے نظریں بچا کر اس کو کتنی دفعہ دے چکا تھا، اس کے گلے میں پہنی ہوئی اپنی لائی ہوئی چین دے کر ہادی کے دل سے خوشی ہوئی تھی۔ سیرت کھانا کھا کر میرے لیے ایک کپ کافی لے کر آنا۔ ہادی کھانا کھا کر اٹھتے ہوئے سیرت کی طرف دیکھا بولا تھا جو کہ سر کو جھکائے ہوئے کھانا کھا رہے تھے، جی اچھا۔ سیرت بول کر پھر سے نظروں کو نیچے کر گئی تھی کیونکہ اسے ہادی کی بولتی ہوئی نظروں سے جھجک محسوس ہو رہی تھی۔ کافی بنا کر سیرت اپنے روم میں لے کر آئی تھی، اس ہادی کو کوئی فائل کھول کر بیٹھا ہوا ساتھ سگریٹ پی رہا تھا۔ آپ کی کافی، سیرت اس کی طرف دیکھتا ہوا بولتی جس نے ہاتھ سے ٹیبل کی طرف اشارہ کیا تھا۔ سیرت اس کی طرف دیکھتا ہوا باہر جانے لگی تھی۔ کہاں جا رہی ہو اس وقت؟ ہادی اس کو باہر جاتا ہوا دیکھ کر بولا تھا، ہاتھ میں پکڑا ہوا سگریٹ ایش ٹرے میں بجھا دیا تھا۔ میری بات سنو سیرت۔ ہادی اٹھ کر اس کے پاس آیا تھا، میں نے ثابت کر دیا سچ کیا تھا، تم مجھے معاف کر دو گی اب؟ سیرت کی طرف دیکھتا ہوا کہہ رہا تھا، جی میں آپ کو معاف کر چکی ہوں۔ سیرت ہاتھوں سے کھیلتے ہوئے اس کی طرف دیکھ کر بولتی، میں بہت ہی شرمندہ ہوں، میں نے تب تمہارا ساتھ نہیں دیا، پر میں نہیں چاہتا تھا کہ سب گھر والے تمہیں غلط کہیں، تمہارے کردار پر انگلی اٹھائیں، اس لیے میں پیچھے ہٹ گیا تھا، پر مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ سامان تمہارے ساتھ یہ سب کرے گا، اس کو بھی ٹھکانے لگا کر آیا ہوں میں۔ یہ دیکھو میں نے اور معاذ نے اسے پولیس سے خوب اس کی دلائی کروائی ہے، مزہ آ گیا۔ ویسے معاذ اسے ایک ویڈیو دکھاتے ہوئے بولا تھا جس میں سامان کو پولیس مارے تھے۔
ہادی یہ کیا؟ میں اپنا ہر فیصلہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا اور دیکھے اس نے مجھے وہ دیا جو میری چاہت تھی۔ سیرت سر کو جھکائے ہوئے مسکرائی تھی۔ اوف میرے خدایا، لڑکی لو یو ٹو۔ ہادی مسکراتا ہوا اس کے پاس آیا تھا، اس کی پیشانی پر اپنے ہونٹ پڑا دیے تھے۔ ویسے ہی میرے دل کو بہت ہی سکون ملا جب بس ماں کو مار پڑ رہی تھی۔ ہادی سیرت کو اپنے ساتھ لگا کر ہنستے ہوئے بولا تھا، ہاں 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 ہادی آ بینا۔ سیرت اس کے سینے پر مکہ مار کر ہنستی تھی۔ ہاں پتا ہے، بہت ہی سویٹ ہو، اپنی جنگلی بلی کا سویٹ ہیرو۔ ہادی ہنستے ہوئے بولا تھا، کیا مطلب میں جنگلی ہوں؟ سیرت منہ بنا کر اس کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، نہیں تو تم تو سویٹ ہو۔ ہادی مسکرا دیا تھا اور سیرت اس کو دیکھتے ہوئے اس کی شرارت سمجھ کر اس کے پیچھے بھاگی تھی، جس پر وہ ہنستے ہوئے آگے آگے اور سیرت اس کے پیچھے پیچھے تھی۔ بیڈ پر پڑا ہوا ہر کشن اٹھا اٹھا اس کو مارنے لگی۔ کمرے میں دونوں کے ہنسنے کی آوازیں گونج رہی تھی۔ اسی طرح ان کی زندگی میں بھی ہر طرح خوشی اور خوشی بڑھ چکی تھی۔ غم کے بادل چھٹ گئے تھے، ہر طرف پہاڑ سا سما تھا، غلط فہمیاں ختم ہو چکی تھے۔ 2 دن ہو گئے تھے رائم نے عدنان کو مخاطب نہیں کیا تھا، بس کھانا رکھ دیتا اور اگر عدنان نہ کھاتی تو زبردستی کھلاتا، پر بات بالکل بند تھی۔ رائم اتنی سزا کیوں دے رہی ہو مجھے؟ پلیز بات کر دینا۔ عدنان اس کے ہاتھ تھام کر رو دی تھی۔ تمہیں سچ میں میری پرواہ ہے عدنان؟ تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا؟ ہر رشتے کی پہلی سیڑھی اعتبار ہے جو تم نے مجھ پر نہیں کیا۔ ایک دفعہ بتانا گوارا نہیں کیا؟ کیوں کیا تم سب میرے ساتھ یہ؟ اور وہ تمہیں اتنے دن سے تنگ کرا تھا پر تم نے مجھے بتایا تک نہیں۔ رائم اس کی طرف دیکھتا ہوا اپنے ہاتھوں کو کھینچ کر اٹھ گیا تھا۔ پیچھے بس عدنان بس نزو کو جھکاوے آنسو ہی بہاتی رہ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی رامین آئی تھی۔ عدنان اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ کیا بات ہے عدنان، تم روئی ہو؟ رامین اس کے آنسو صاف کرتا ہوا بول تھی۔ عدنان کے ساتھ لگی بےتاشا رو دی۔ کیا ہوا ہے عدنان؟ یار ریلیکس ہو جاؤ۔ رامین اس کی کمر سے لاتے ہوئے اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ رائم، کیا ہوا؟ رائم کو کچھ کہا ہے اس نے؟ نہیں، عدنان نے نام میں سر ہلایا تھا۔ تو پھر وہ ناراض ہے مجھ سے، بات نہیں کر رہا، کیسے مناؤں اس کو؟ عدنان سو سو کرتے ہوئے اس کی طرف دیکھ کر بولتی، جس پر رامین مسکرا دے۔ ہاں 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 عدنان، حد ہو گئی یار، تم نے تو ڈرا ہی دیا مجھے، تم سے ایک رائم نہیں مان رہا۔ اوف چلو تمہیں ایک طریقہ بتاتی ہوں، رومانٹک سا۔ رامین ہاتھوں سے اشارہ کرتے بولتی، پلیز بتا دے مجھے، میں سب کرنے کے لیے تیار ہوں۔ صحیح ہے، چلو ریڈی ہو جاؤ، جاؤ پہلے اپنے روم کو سجاتی ہیں، پھر ڈنر بناتی ہیں اور پھر تمہیں تیار کرتی ہوں۔ رامین کو سوتا ہوا پورے اسرار سے مسکراتی، اوکے صحیح ہے۔ عدنان نے بھی ہاں میں سر ہلایا تھا اور پھر دونوں شروع ہو گئے تھے۔ رائم جب گھر آیا تو سیدھا کمرے میں آیا تھا جہاں پر پورے روم کی ریڈ گلاب سے سجاوٹ ہوئی تھی اور سامنے ہی عدنان سفید کلر کا فراک پہنے ہوئے، ساتھ ہی ریڈ دوپٹہ کندھوں پر پھیلائے ہوئے، ہلکے سے میک اپ، بالوں کو کھلا چھوڑ کر آنکھوں میں گلاسز لگائے ہوئے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی براؤن آنکھوں میں رائم کو دیکھ کر چمک آئی تھی۔ رائم نے بے خود سا اس کو دیکھ رہا تھا۔ آپ فریش ہو جائے، میں کھانا لگاتی ہوں۔ عدنان رائم کو بول کر جلدی سے باہر کی طرف بھاگی تھی۔ رائم اس کو جاتا ہوا دیکھ کر ٹھنڈی آہ بھر کر آ گیا تھا۔ اوف یہ لڑکی مجھے پاگل کر دے گی۔ رائم سوچتے ہوئے سر ہلا کر اندر فریش ہونے کے لیے چلا گیا تھا۔ جب واپس کچن میں آیا تو سامنے ہی عدنان ڈنر لگا چکے تھے۔ رائم نے اور اس نے کھانا کھایا تھا۔ رائم کا دھیان عدنان کی طرف جا رہا تھا پر وہ خود پر باندھ باندھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ کافی مل جائے گی؟ رائم عدنان کو بولا تھا جو اسی کو دیکھنے میں مصروف تھی۔ جی ابھی لے کر آئی۔ عدنان اس کو دیکھتا ہوا جلدی سے برتن اٹھا کر بولی تھی اور رائم نے تو تعریف ہی نہیں کی۔ عدنان اپنی آنکھوں میں آئے آنسو کو ہتھیلی سے صاف کرتا ہوا بولے تھے۔ کافی لے کر روم میں آئی تھی اور رائم، آئی ایم سوری، آئندہ نہیں کروں گی ایسا کچھ بھی۔ عدنان کافی ٹیبل پر رہتے ہوئے اس کے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی۔ پلیز رائم اب بس کر دینا، مجھ سے خود سے دور نہ کرے۔ عدنان نے روتے ہوئے پیچھے سے رائم کو ہاتھ کر لیا تھا۔ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، بہت ہی محبت کرتی ہوں آپ سے، مجھ سے دور مت جانا اور نہ ہی کبھی خود سے دور کرنا پلیز۔ آج ساری تیاری صرف آپ کے لیے کی، کھانا بھی بنایا، اب تو معاف کر دینا۔ عدنان رائم کا روح اپنی طرف کرتا ہوا کان میں پکڑ کر بول تھی اور رائم اس کو دیکھ کر مسکرا دیا تھا۔ میں تمہیں ساری زندگی خود سے دور نہ کروں، تم میرا عشق ہو، جنون ہو، پاگل پن ہو، تم میری دنیا ہو مائی لو۔ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام کر بولا تھا، بس آئندہ مجھ سے کچھ مت چھپانا، مجھ پر اعتبار کرنا عدنان، تم زندگی ہو میری۔ رائم ایک جنون سے اس کی آنکھوں میں دیتا ہوا بولا تھا، جی جی جو آپ کہیں گے نا میں وہ کروں گی۔ عدنان رائم کے گلے لگ گئی تھی۔ کھانا بہت اچھا تھا اور تم تو آج انتہا کی حسین لگ رہی ہو، مجھے پاگل کرنے کا پورا ارادہ رکھتی ہو۔ رائم مسکراتا ہوا اس کے ہونٹوں کو چھو کر بولا تھا اور عدنان اس کی حرکت سے سرخ لال ہو گئی تھی۔ ہاں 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 مائی لو، تم تو شرما گئی۔ عدنان کو دیتا ہوا ہنسا تھا۔ عدنان بھی ہنستا ہوا رائم کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی۔